बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। गली में कौन था जो उन्हें छेड़ता और सताता ना हो, जिसे देखो चच्चा के पीछे हाथ झाड़ कर पड़ जाता था। और तो और वो उस्मान दूध वाले भी अच्छा खासा दूध नापते नापते उन्हें देखते ही बच्चा बन जाते और चिल्लाने लगते, चाचा तिल्ली। और ये आवाज़ गली में इधर उधर खेलते बच्चों पर मकनातीस का काम करती और उनकी आन में आन चच्चा तुली को घेर कर नारे लगाने लगते, चच्चा तुम्हारी बीवी किधर गई। ये सुनते ही चच्चा गर्दन हिलाते रहते और चलते चलते बड़बड़ाते, नाग ने खा लिया, जहन्नम में गई जहन्नम में, तुम कौन हो जो मैं तुम्हें बताऊं। बच्चे उनके चले जाने के बाद भी बहुत देर तक चच्चा तुली की आवाज़ें लगाते रहते और गली में आने जाने वालों को मालूम हो जाता कि चच्चा तुली अभी यहाँ से गुजरे हैं। चच्चा की अजीबोगरीब शख्सियत मोहल्ले के रहने वालों के लिए कोई खास असर नहीं रखती थी, शायद इसलिए कि घर की मुर्गी दाल बराबर वाली बात थी, वरना चच्चा अपने दीवानेपन के बावजूद पुरकशिश नज़र आते थे। उनकी उम्र होगी कोई 60-65 साल, लेकिन कमर ऐसी सीधी जैसे कुतुब साद की लाठ। चलते यूँ थे जैसे मखना हाथी, देखते तो मालूम होता जैसे शेर देख रहा है। इतनी उम्र थी लेकिन क्या मजाल जो लाठी छुरी या डंडा हाथ में लिया हो। मैंने उन्हें कभी किसी बात से करते हुए देखा नहीं। गली के बच्चे या मोहल्ले के सरफिरे उन्हें छेड़ते, तंग करते तो वो कुछ बड़बड़ाते, एक आध गाली भी दे देते और बस। उनकी ज़ात और शख्सियत पर अभी कुछ दिन और पर्दे पड़े रहते अगर 2-4 बेफिक्रे बारिश की वजह से कहीं आने जाने की बजाय उस्मान दूध वाले की दुकान पर वक्त गुजारने के लिए ना बैठ जाते। अच्छी खासी बारिश थी, गली में सन्नाटा छाया हुआ था, लोग अपने अपने घरों में दुबके पड़े थे। बस रौनक थी तो उस्मान की दुकान पर दूध उबल रहा था, बातें हो रही थी, अजीब अजीब किस्से कहानियाँ जिनका सर था ना पैर। इतने में गली की नुक्कड़ पर चच्चा तुली आते दिखाई दिए। वो बारिश में शराबूर थे। उन्हें आते देखकर सबने बिला वजह खामोशी इख्तियार की। वो कदम बढ़ाकर दुकान के सामने रुक गए, सदरी की जेब से 10 रुपये निकाले और उस्मान के सामने रख दिए। उस्मान ने 10 रुपये खामोशी से उठाए, आबे खूरे में दूध निकाल कर दिया और आबे खूरा उठाकर चुपचाप अपने खंडर की तरफ चले गए। उनके जाते ही सारी कहानियाँ किस्से उन्हीं के मुतालिक हो गए। एक साहिब बोले, मियाँ एक जिन ने इन पर कब्जा कर रखा है। दूसरे ने कहा, सोना बनाने का अमल कर रहे थे, अमल बिगड़ गया और इनका दिमाग भी उसके साथ बिगड़ गया। उस्मान साहिब ने बताया, चच्ची की बीवी को नाग ने डस लिया था, जभी से इन पर दीवानगी छाई रहती है, किसी से बात नहीं करते, अपने खंडर में पड़े रहते हैं। न जाने कौन अल्लाह का बंदा महीने के महीने 500 या 1000 रुपये पहुंचा देता है और ये उन्हीं रुपयों पर गुजारा कर रहे हैं। चच्चा के मुतल्लिक ये सब बातें सुनकर मुझे ऐसे महसूस हुआ कि असलियत से कोई भी वाकिफ़ नहीं है, जिसका जो चीज़ चाह रहा है कह रहा है। अपनी कुरेदने की आदत के बाइस मैं बेचैन होकर रात भर सो ना सका और सुबह होते होते नींद जब आई तो फैसला कर लिया कि चच्चा से ज़रूर एक बार मिला जाए और किसी न किसी तरह उनकी ज़िंदगी का राज पाने की कोशिश की जाए। इतवार का दिन आराम का दिन होता है, लेकिन मुझे सुबह के नाश्ते के बाद बस एक ही रट थी, चच्चा से मिलना है। खैर साहिब नाश्ता करके चच्चा से मिलने चला। उनका खड्डरनुमा घर गली का सबसे आखिरी मकान था, जहां बच्चे तो बच्चे बड़े भी जाने से गुरेज करते थे। मकान क्या था, मट्टी ईंटों और मलबे का ढेर था। एक एक करके सारी दीवारें गिर चुकी थी, दरवाज़ों को दीमक चाट गई थी, बची कुची टूटी फूटी ईंटों की छत से बरसात में दमादम मट्टी चूना गिरता और तय पर तय जमती रहती। कोई कवार था न खिड़की की एक नाट का झाड़ झंकार, पर्दा अलबत्ता लटका हुआ था। यही चच्चा के घर का कवार था, यही खिड़की और यही कुफल कुंजी। मैं जब पहुंचा तो चच्चा इंटू के चूल्हे पर एल्यूमिनियम की छोटी सी पतीली रखे देसी चाय बगैर दूध के पका रहे थे। मैंने जाते ही सलाम किया तो चौंके, और वाकई चौंके की बात थी। सुबह ही सुबह तो मोहल्ले का बंकी भी उधर नहीं आता।
تعجب اور حیرانی سے کہا، کیا بات ہے؟ کچھ نہیں، میں ذرا ڈر رہا تھا، آپ سے ملنے کے لیے کئی دن سے دل چاہ رہا تھا، آج چھٹی تھی، میں نے سوچا آپ سے مل لوں، اس لیے ادھر چلا آیا۔ انہوں نے بڑی بے اعتباری سے مجھے گھورا، ان کی آنکھوں سے جن میں شیر کسی آنکھوں کی چمک معلوم ہوتی تھی، ان کے گھورنے پر جی چاہا کہ تلی کہتا ہوا سرپٹ بھاگ نکلوں، لیکن دل ہی دل میں ہمت بندھا کر جمع رہا۔ انہیں یقین ہو گیا کہ میں انہیں ستانے آیا ہوں، نہ مذاق اڑانے۔ مسکرا کر بولے، اچھا بیٹھو، چائے پیتے جاؤ۔ میں چپ رہا تو پوچھنے لگے، کیا نام ہے تمہارا؟ میں نے اپنا نام بتایا تو کچھ سوچا، مسکرا کر کہنے لگے، اچھا تو تم جھاؤ بیگ کے لڑکے ہو۔ میں نے گردن ہلا کر اقرار کیا اور اپنے آنے کا مقصد انہیں بتایا۔ چچا نے بڑی عجیب نظروں سے مجھے دیکھا اور چائے کی پیالی میری طرف بڑھا دی۔ دوسری پیالی وہاں بھی نہیں، اس لیے اپنے آپ پتیلی سے منہ لگا کر چائے پینے لگے۔ پھر ذرا کھنکھارا، سنبھل کر بیٹھے اور کہنے لگے، جی تو نہیں چاہتا کہ اپنی کہانی دہراؤں، لیکن تم سے انکار کرنے کو دل نہیں مانتا، اس لیے بتاتا ہوں، سنو۔ کوئی 40 سال پہلے کی بات ہے، جس جگہ جس کھنڈر میں آج تم بیٹھے ہوئے ہو، کبھی یہاں ٹاٹ کے پردے کی بجائے مخمل و بانات کے پردے جھولتے تھے۔ اندھیرے کی بجائے 24 گھنٹے جھار فانوس روشن رہتے تھے۔ پورے گھر میں قالین ہی قالین بچھے رہتے تھے، کہیں بھی زمین قالین کے بغیر نظر نہیں آتی تھی۔ بے شمار جائیداد، لاکھوں کی ساکھ، اتنے نوکر چاکر کے نام رکھنا یاد نہیں۔ ایک بار جو لباس پہن لیا، دوسری بار اس کی باری آتے آتے مدت گزر جاتی۔ اس ٹھاٹ باٹ کے زمانے میں میری عمر ہوگی کوئی 20-22 سال کی۔ کوئی کام تھا نہ کوئی کاج، بس صبح اکھاڑے میں جا کر گھنٹے 2 گھنٹے داؤ پیچ سیکھ لینا عادت بنا رکھی تھی، وہاں سے آ کر ناشتہ کرنا۔ ناشتہ یہ جان کا روک چائے نہیں، گھی، خالص گھی جو مٹکوں میں بھرا رہتا تھا۔ بس یہ سمجھ لو کہ مجھے جھاڑو میں جب بھی پیاس لگتی تو ایک گلاس گھی پی لیا۔ اس طرح روز ہی کوئی 2-2.5 سیر گھی کچا بدن میں اتر جاتا تھا۔ اتنے کھانے پینے کی طاقت کہاں جاتی، طبیعت میں سرکشی اور ضد پیدا ہو گئی۔ ایک دن کا واقعہ یوں ہوا، اسی کمپنی باغ میں کمیٹی کے بڑے صاحب کے سامنے وزن اٹھانے کا مقابلہ ہو رہا تھا۔ پڑے کے پڑے لوگ جمع تھے۔ 10 من وزن کی 2 بوریاں کمیٹی کی توپ سے مولسری والے باغ تک کمر پر رکھے لے جانی اور یوں ہی بغیر رکے لے کر واپس آنی تھی۔ بہت سے لوگوں نے بوریاں اٹھائی، تھوڑی دور گئے اور خار کر بیٹھ گئے۔ ایک نے ہمت کی تو کمر پر بوریاں لاد کر مولسری والے باغ تک پہنچ گیا، لیکن واپس آنے لگا تو لڑکھڑا کر گر گیا۔ میں دیکھتے کا دیکھتا رہ گیا۔ جب تاپ نہ رہی تو بڑے صاحب کے سامنے آیا، کہا، بوریاں میں لے کر جاؤں گا۔ وہاں کسے انکار تھا؟ اللہ کا نام لے کر میں نے بوریاں کمر پر اٹھوائی اور چلا مولسری والے باغ۔ ایسا دوڑا چلا گیا جیسے وزن نہیں پھول رکھے ہوں، لیکن واپس آنے لگا تو قدم لڑکھڑا گئے، پسینہ مساموں سے پھوٹ پڑا۔ ایسے لگا اب گرا، ذرا سی ہمت کی، سوچ لیا چاہے مروں یا جیوں، جب تک ہوش ہے بوریاں کمر سے نہیں اتاروں گا، اور اتاروں گا تو توپ کے پاس لے جا کر۔ تیر کی طرح تیز چلا اور منٹوں میں توپ تک پہنچ گیا۔ 2-4 منٹ تو واقعی ہوش قابو سے باہر رہے۔ بڑے صاحب نے خوشی سے ہاتھ ملایا، چاندی کا کپ انعام دیا، نام پوچھا تو زبان تک نہ ہلی اور شرما کر بھاگ آیا۔ بعد میں کمیٹی والے گھر تک آئے، لیکن پھر کون ملتا۔ بس ایسی ہی خوشی، سرکشی اور بے خبری کے دن گزر رہے تھے کہ ایک آفت مجھ پر ٹوٹ پڑی۔ زندگی کی ساری بہاریں مچھا کر رہ گئی۔ نہ جانے کون سی گھڑی تھی، جب بیچ رات کو سوتے میری آنکھ کھلی۔ میں نے آنکھیں مل کر دیکھا تو دیکھتا رہ گیا۔ میری مسحری کے نیچے سرسراہٹ ہو رہی ہے۔ جلتے ہوئے فانوس کے عین نیچے کالے ناگ کا ایک جوڑا اٹکھیلیاں کر رہا تھا۔ ہلکے اندھیرے اور شمع کے اجالے میں ان کے بدن شیشے کی طرح چمک رہے تھے۔ ان کی چھوٹی چھوٹی آنکھیں سچے موتیوں کی طرح دمک رہی تھی۔ خوف اور دہشت کی ایک لہر میرے بدن میں آ کر سرایت کر گئی۔ شاید زندگی میں پہلی بار دل ڈرا اور خوف سے کانپ رہا تھا۔ دل میں آیا کسی کو آواز دوں، لیکن حلق خشک ہو گیا تھا۔ ناچتے جھومتے ناگ اور ناگن میرے خون کی حرکت کو بہت بڑھا دیا تھا۔ میں نے اپنے آپ پر قابو پانے اور کانپتے لرزتے جسم کو سنبھالنے کی کوشش کی اور آہستہ آہستہ مسحری کے ایک کونے سے کھسر کر دوسری طرف آ گیا۔ ناگ اور ناگن دونوں بے خبری کے عالم میں جھومتے رہے۔ میں نے مسحری کے دوسرے کونے پر ہاتھ ڈال کر کسی چیز کی تلاش شروع کی۔ قسمت کا مارا اور کچھ نہ ملا تو گھی تولنے کے لیے آیا ہوا 5 سیر کا بٹا میرے ہاتھ میں آ گیا۔ اسے ہاتھوں میں سنبھالا، نشانہ باندھا اور اللہ کا نام لے کر ناگ جوڑے کی طرف پوری تیزی اور قوت سے پھینک دیا۔
पानसिर का बट्टा बम का गोला बनकर नागिन के फन पर इस तरह जा गिरा जैसे बंदूक की गोली। नागिन फिड़की और बेहद सख्त जान होने के बावजूद परबर में देर होकर रह गई। फन और फन के नीचे का कई इंच का टुकड़ा बट्टे की चोट और वजन से कुचल गया था। नाग पहले तो मुर्दा नागिन के गिर्द चक्कर लगाता रहा, जब थक गया तो चक्कर लगाते लगाते रुका, मेरी तरफ देखा, कुछ देर यूं ही अपनी बंद ना होने वाली खौफनाक आंखों से देखते हुए जहर भरी जुबान को लिपकाता रहा और फिर तीर की तरह अपने आधे से ज़्यादा जिस्म को खड़ा करके वो बदला लेने के लिए तैयार हो गया। मैं भी उतनी देर में अपने आप को बचाने के लिए तैयार कर चुका था। मैंने मसहरी के कोने में से एक नोकीला डंडा निकाल लिया था। उसके नोकीले सर पर तांबे की कोई एक सेर वजनी लोहे की कलगी थी और उसकी एक पूरी चोट नाग के लिए काफ़ी थी। अपने बचाव के लिए मैंने एक तकिए को ढाल बना लिया था। दीवाने हुए नाग ने फूफू करके अपनी जगह छोड़ी। मैं उस वक्त डरा और खौफ से लरज रहा था। सारे बदन से पसीने बह रहे थे, लेकिन दिल में यकीन था कि नाग को ज़रूर मार गिराऊंगा। नाग ने तेजी से हमला किया। जैसे ही उसका फन मेरी तरफ बढ़ा, मैंने कली वाला डंडा उसके फन पर मारा, लेकिन नाग होशियार हो चुका था। उसने मेरा वार बचा लिया। डंडा फन की बजाय उसकी दुम पर पड़ा और 2-2.5 घर दम कटकर अलग जा गिरी। मैंने जल्दी से दोबारा वार करने के लिए डंडा उठाया। इतने में नाग ने पेदर पे कई वार डसने के लिए मुझ पर हमला किया, लेकिन हर मर्तबा तुक्के से टकरा कर रह गया। शायद दम घुटने की वजह से वो मुझे जिंदा छोड़कर नागिन के लाशे से टकराता रेंगता हुआ कमरे के एक कोने में जाकर गायब हो गया। उसके गायब होते ही कमरे में एक अजीब खुशबू फैल गई, जिसके असर से मेरी आंखें बंद होने लगी। इस धम्मा चौकड़ी से घर वाले जाग उठे थे। आकर देखा, सारा माजरा सुना। नागिन की लाशे को कमरे से हटवाया गया। कमरे के एक एक कोने को टटोला गया। सारे छेद और बल मट्टी थोपकर बंद कर दिए गए। सुबह एक सपेरे को बुलाया गया। दिन भर वो बीन बचाता रहा, लेकिन दम कटा नाग लौट कर ना आया। सपेरा नाकाम लौट गया, लेकिन जाते जाते कह गया कि शाम 100 बरस बीत जाए तब भी बदला लिए बगैर नहीं रहता। ज़रा खुद को बचा के रखना, कहीं ऐसा ना हो कि वो अकेला पाकर बदन में जहर उतार दे। कैसी तदबीर और कैसी कोशिश। सांप अपनी नफरत कैसे बदलता। वो महीनों तक पल्लू में छुपा मौके की तलाश में रहा। कई बार सोते सोते मेरी आंख किसी सरसराहट से खुल जाती। वहीं नींद लाने वाली खुशबू नाक में महसूस होती रहती। देखता तो कुछ दिखाई न देता। कानों में कहीं दूर से फूफू की आवाज़ सुनाई देती। इधर उधर सभी जगह टटोलता, लेकिन बेसूद बेफायदा। नाग ने मेरा सब्र सुकून, आराम की मीठी नींद और सब कुछ छीन लिया था। मैं जितना न डर था उतना ही खौफजदा रहने लगा, क्योंकि हर चीज़ की एक हद होती है। नाग का डर सोते जागते दिलो दिमाग पर रहने से मैं जैसे दीवाना हो गया। बस कानों में फूफू की आवाज़ आती और मैं खाना पीना छोड़ देता। बातें करता होता तो दीवानावार चारों तरफ निगाहें दौड़ाने लगता। आखिर घर वालों ने इसका इलाज ये तजवीज़ किया कि शादी कर दी जाए। ये तरकीब कारगर हुई। शादी होते ही नाग का खौफ मेरे दिमाग से निकल गया। बहुत दिनों के बाद घर में खुशी लौट आई। घर वालों ने इत्मीनान का सांस लिया। दुम कटे नाग का जिक्र ख़त्म होने लगा। मेरे कानों में फूफू की आवाज़ें आना बंद हुई। बेहोश करने वाली खुशबू गायब हो गई। लेकिन ये सुकून आर्जी था, खुशियाँ मुक्सिर थी। वो वक्त आ गया था जिसका दम कटा नाग इंतज़ार कर रहा था। वैसे ही वो खामोश रात थी। पूरा चांद आसमान पर जाग रहा था। बर्फ की सी ठंडी रोशनी हर चीज़ पर बसेरा किए हुए थी। सरसराहट की आवाज़ से सोते सोते मैं चौंक कर उठा। देखा, शम्मा की मध्यम रोशनी के ऐन नीचे, बिल्कुल उसी जगह जहाँ ठीक 1 साल पहले नागिन मुर्दा पड़ी थी, वो दुम कटा नाग दीवानगी के आलम में सर पटक पटक कर नाच रहा है। उसकी दीवानगी में बड़ी शिद्दत और बड़ी दहशतनाक तेज़ी थी। बस ये समझ लो कि उसके चमकते बदन पर निगाह ठहरानी तकरीबन नामुमकिन सी बात थी। मैं रोज़ रोज़ की इस दहशतनाक डर और खौफ से तंग आ चुका था। ये फैसला करके उठा कि आज या तो मैं नहीं या ये नहीं। लेकिन मुझसे पहले तो ये फैसला नाग अपने और मेरे लिए कर चुका था। वो मेरे हर वार के लिए तैयार था। मुझे हरकत में आता देखकर वो संभल कर खड़ा हो गया। मुझे उठता देखकर मेरी बीवी ने मुझे रोका। वो डरपोक तो नहीं थी, लेकिन आंखों के सामने मौत को कौन नाचते देख सकता है। उसने लरजते कांपते होठों से नाग को ना मारने की इल्तिजा की, लेकिन अब मेरे होशो हवास मेरे बस में कहाँ थे। मैं अपनी बीवी की ख्वाहिश को, आखिरी ख्वाहिश को रद्द कर दिया। करीब रखी हुई कुल्हाड़ी को उठाया और संभलता हुआ नाव की तरफ बढ़ा। उसका जिस्म इस लम्हे साकित था। ज़बान की चाबी घंटे के पेंडुलम की तरह बहुत तेज जा रही थी। मैंने हिम्मत करके उसकी आंखों में आंखें डालने की कोशिश की और चाहा कि कुल्हाड़ी के एक ही वार में उसका सर धड़ से जुदा कर दूं।
کہ اس نے ایک زبردست جس لگائی۔ میرا خیال تھا کہ وہ میرے سر کے اوپر سے زکن لگا کر مسحری پر آ گرا اور میرے بے گناہ بے قصور معصوم بیوی کے ایک پاؤں میں لپٹ کر دوسرے پاؤں پر اپنے زہریلے دانت سے زہر چھوڑ دیا۔ او میرے خدا، میری بیوی کی اس وقت کی چیخ آج تک میرے کانوں میں گونجتی ہے، وہ دردناک دل دہلا دینے والی بھیانک چیخ جسے سن کر رواں رواں کام گیا تھا، اب بھی میرے کان سنتے رہتے ہیں۔ زہریلے دم کٹے ناگ نے اپنا بدلہ لے لیا، زہر کام کر گیا۔ ایک انتقام کے پیاسے کالے ناگ کا زہر کام کیوں نہ کرتا؟ میں نے اس کی ناگن کو ختم کیا تھا، اس نے میری زندگی کی بخار چھین لی، حساب برابر ہو چکا تھا۔ میری بیوی نے زہر کے باعث منٹوں میں جان دے دی۔ ناگ بے قرار اور مطمئن سا پاؤں میں لپٹا رہا، میرے ہوش و خاص قائم نہیں تھے۔ چند گھڑی کی گھڑی میں ہوا اور ناقابل برداشت تھا۔ شاید اسی وقت سے میں دیوانہ ہو گیا تھا۔ میں نے کلہاڑی کو پھر سنبھالا اور سر پھیلائے ہوئے بے فکر بے پرواہ ناگ کا سر تن سے جدا کیا۔ میرا خیال ہے وہ بدلہ لینے کے بعد جان دینے کے لیے تیار ہو چکا تھا، ورنہ وہ چاہتا تو اس عرصے میں بھاگ سکتا تھا۔ اس وقت مسحری پر 2 لاشیں پڑے تھے، ایک انسان اور ایک انسانی جان کے دشمن کا۔ میں بیوی کے مردہ نیلے بدن کو بڑی حسرت سے دیکھ رہا تھا۔ اس وقت میری آنکھوں میں آنسو نہیں تھے، دہشت تھی اور انجانہ خوف۔ اچانک میں نے محسوس کیا وہی مہک، وہی نیند لانے والی عجیب سی خوشبو کمرے میں تیزی سے پھیل رہی ہے۔ غیر ارادی طور پر میں نے ناگ کے سر سے محروم جسم کو دیکھا، کلہاڑی سے کٹی ہوئی جگہ پر سے دھواں اٹھ رہا تھا اور اس دھوئیں کی خوشبو ہی بے ہوش کیے دے رہی تھی۔ میں نے چاہا لپ کر کمرے سے باہر نکل جاؤں، لیکن موذی ناگ مر جانے کے بعد بھی مجھ سے انتقام لے رہا تھا۔ میں بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ 8 دن کے بعد ہوش آیا جب سب لوگ میری زندگی سے مایوس ہو چکے تھے، لیکن ابھی ناگ کا انتقام پورا نہ ہوا تھا۔ بیوی کے مرنے کے بعد بربادی شروع ہو گئی۔ ایک رات مکان کی چھت نیچے آن گری، ماں باپ دونوں دب کر ختم ہو گئے۔ گھر میں آئے دن آگ لگنے لگی، کبھی چوری ہو جاتی، جو کام کیا جاتا اس میں گھاٹا ہوتا۔ اس طرح ہوتے ہوتے سب کچھ تباہ اور برباد ہو گیا۔ ان صدموں نے میرے دل و دماغ کو بگاڑ کے رکھ دیا، میرا سب کچھ چھن چکا تھا۔ ایک ناگن مار کر میں نے بیوی، ماں باپ، دولت، سکھ چین سب کچھ گنوایا۔ غلطی میں نے کی تھی، لیکن سزا مجھے ہی نہیں دوسروں کو بھی ملی۔ دوسرے تو سزا پا کر آرام کی نیند سو گئے، لیکن میں جیتے جی زندگی کی جلتی آگ میں جل رہا ہوں۔ کوئی میرا ساتھی نہیں، کوئی ہمدرد نہیں، سب مذاق اڑاتے ہیں، کہے لگاتے ہیں۔ میں برداشت کرتا رہتا ہوں، اور جب برداشت نہیں ہوتی تو جو منہ میں آتا ہے کہہ اٹھتا ہوں۔ کبھی کبھی تنہائی میں اس ظالم دمکٹے ناگ کی صفا کی یاد آتی ہے تو اس کی ہڈیاں دیکھ کر کلیجہ ٹھنڈا کر لیا کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر چچا کونے میں رکھی ہوئی ایک ہڈیا اٹھا لائے، اس کے منہ پر سے کپڑا کھول کر بولے، لو دیکھو 40 سال سے اپنی خوشبو کے اس جنازے کو سینے سے لگا کر رکھے ہوئے ہوں۔ ہنڈیا میں کالے ناگ کی بدن کی ہڈیاں جو بالکل گھاس پھوس معلوم ہوتی تھی بھری ہوئی تھی۔ چچا ٹکٹکی باندھے ہڈیوں کو دیکھ رہے تھے اور اس وقت بھی ان کی آنکھوں میں شیر کی سی چمک دکھائی دے رہی تھی۔